वालेकुम, अल्लाह के लिए रुक जाओ। अरे 4-4 घंटे की पिक्चर देखते हो, 2-2 घंटे गाने सुनते हो, अपनी जहन्नम तैयार कर रखे हो। आखिरत के लिए 10 मिनट रुक जाओ और इस वीडियो को पूरी देखना। मुसलमान भाइयों, मैं आज ही इस्लाम कबूल कर लूं, लेकिन तुम मेरे को पहले ये तो बता दो, अल्लाह आदमी है या औरत, मेल है या फीमेल? जय श्री। सनातन की ताकत तो ये है कि हमारा राम है तो लक्ष्मण है तो सीता है, शिव है तो पार्वती, तेरा अल्लाह है, अल्ली है क्या? अल्हम्दुलिल्लाह, आज ये सवाल का जवाब मैं दूंगा। सिर्फ तुझे एक को नहीं, बल्कि तेरे जैसे जितने भी इंसानों के जहन में ये सवाल मौजूद है, आज उनको इसका जवाब मैं दूंगा। बल्कि आज एक सवाल नहीं, आज 2 सवालों का जवाब दूंगा। दूसरा सवाल है, अल्लाह दिखता कैसा है? अल्लाह की कोई मूरत है क्या? अल्लाह की कोई फोटो है क्या? अल्लाह का हाइट वेट क्या है? आज ये 2 सवालों का जवाब मैं दूंगा। मुसलमानों, आज तुम्हारा सब्र का इम्तिहान है। आज सब्र से मेरी वीडियो देखना, और आज तुम्हारे पर एक फर्ज है। अल्लाह ने तुम्हें आज एक फर्ज दिया है। ये फर्ज यह है कि इस वीडियो को दबा कर शेयर करें, हर जगह इस वीडियो को पहुंचा दे, दुनिया के कोने कोने में इस वीडियो को पहुंचा दे, ताकि जिसके जहन में भी ये सवाल मौजूद है उनको ये सवाल का जवाब मिल जाए। बड़ी मेहनत से वीडियो बना रहा हूं, इस वीडियो को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा देना। तो शुरू करता हूं मैं पहला सवाल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं उस नाम से, अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। पहला सवाल है, अल्लाह मेल है या फीमेल है? तो मैं पूछना चाहता हूं, बताओ, बता सकते हैं तो, हवा मेल है या फीमेल है? हवा का जेंडर क्या है? पानी का जेंडर क्या है? जमीन का जेंडर क्या है? आसमान का जेंडर क्या है? आग का जेंडर क्या है? पेड़ का जेंडर क्या है? पेड़ मेल है या फीमेल है? आग मेल है या फीमेल है? जमीन मेल है या फीमेल है? आसमान मेल है या फीमेल है? बताओ। तुमने साइंटिफिकली क्वेश्चन पूछा, मैं साइंटिफिकली आंसर देने वाला हूं, तो बताओ। अगर बता सकते हो तो तुम अपने हाथ पे एक जख्म देना और उस जख्म को देखना और बताना कि जख्म कैसा है। तुम बोल सकते हो, तुम सिर्फ बोल सकते हो, तुम सिर्फ दिखा सकते हो अपने जख्म को। तुम अपनी जुबान से बोल सकते हो कि तुम्हें दर्द हो रहा है, तुम्हें जलन हो रही है, पर तुम्हारे दर्द का रंग नहीं बता सकते, पर तुम्हारे दर्द का एहसास नहीं बता सकते, पर तुम्हारा दर्द का जेंडर नहीं बता सकते। बताओ, बता सकते हो तो तुम्हारा दर्द मेल है या फीमेल है? बताओ। तुम अगर बता सकते हो तो तुम्हारे पास से गुजरने वाली तुम्हारी हवा वो मेल है या फीमेल है? तुम्हारे हलक में उतरने वाली वो सांसें मेल है या फीमेल है? बताओ। अल्लाह ने बहुत सारी ऐसी मखलूकों को जेंडर नहीं बताया है, इंसानों को। ये एक राज है, अल्लाह का जेंडर भी एक राज है। बिल्कुल इस तरह से इंसान ऐसा पैदा नहीं हुआ, ऐसा साइंटिस्ट पैदा नहीं हुआ, ऐसी साइंस पैदा नहीं हुई जो हवा, पानी, आग, सूरज, दुनिया, ये गोले, दुनिया के बाहर अरबों खरबों ब्रिलियन ट्रिलियन के ऐसे गोले मौजूद हैं जिनको मिलाकर एक गैलेक्सी बनती है। ऐसे गैलेक्सी ब्रिलियन ट्रिलियन में मौजूद है। आज तक एग्जैक्ट गिनती नहीं बता सकते, ऐसा कोई साइंटिस्ट पैदा नहीं हुआ, ऐसी कोई साइंस नहीं है। बताओ, अगर बता सकते हो तो वो गोले का, एक एक गोले का मेल है या फीमेल है? तुम नाम रख सकते हो पानी, पर उसका जेंडर नहीं बता सकते। तुम नाम रख सकते हो हवा, पर उसका जेंडर नहीं बता सकते। तुम नाम रख सकते हो जमीन, पर तुम उसका जेंडर नहीं बता सकते। पर तुम नाम रख सकते हो आसमान, पर तुम उसका जेंडर नहीं बता सकते। तुम नाम रख सकते हो गैलेक्सी, पर तुम उसका जेंडर नहीं बता सकते। बिल्कुल इस तरह से ये सब एक राज है, राज है, राज है। अल्लाह का जेंडर भी एक राज है। अल्लाह मेल नहीं है, फीमेल नहीं है, गे नहीं है। अल्लाह एक नूर है, अल्लाह को महसूस किया जाता है। जैसे तू अपने दर्द को दिखा नहीं सकता, सिर्फ बोल सकता है कि मुझे दर्द हो रहा है, जलन हो रही है, अपने जख्म को दिखा सकता है, मगर तू दर्द को दिखा नहीं सकता। गोरा है कि काला है, नकटा है कि चपटा है, ऊंचा है कि गिड्डा है, तू बता नहीं सकता। बिल्कुल इस तरह से हवा को महसूस किया जाता है, हवा को देखा नहीं जाता। मेरे अल्लाह को भी महसूस किया जाता है, देखा नहीं जाता। अल्लाह का जेंडर सिर्फ अल्लाह जानते हैं, पानी का जेंडर अल्लाह जानते हैं, जमीन का जेंडर अल्लाह जानते हैं, आसमान का जेंडर अल्लाह जानते हैं, सारी कायनात का जेंडर सिर्फ अल्लाह जानते हैं। अरे जेंडर तो इंसान, जानवर, हैवान,
جن کے اندر موجود ہے. جینڈر صرف اللہ جانتے ہیں کہ اللہ کا جینڈر کیا ہے. اللہ نے جتنا انسان کو بتایا ہے انسان اتنا ہی سمجھے تو ٹھیک ہے, ورنہ الجھ کے رہ جائے گا. نہ دنیا کا رہے گا, نہ دین کا رہے, نہ آخرت کا رہے گا, نہ دنیا کا نہ آخرت کا رہے گا. تو اب میں آتا ہوں دوسرے سوال پہ کہ اللہ دکھتا کیسا ہے. تو بتا سکتا ہے تو بتا, ہوا دکھتی کیسی ہے. تو بتا سکتا ہے تو بتا, ہوا کی فوٹو دکھتی کیسی ہے. ہوا کی فوٹو کھینچ کے بتا جو تجھے پاس سے گزرتی ہے. بتا, تو دیکھ سکتا ہے تو دیکھ, تو دیکھ سکتا ہے تو دکھا. اگر مجھے دکھا سکتا ہے تو دکھا. یہ دنیا کے باہر کتنے اربوں خربوں ٹریلین ملین گولے موجود ہیں, کیا تو ایک نظر میں اگر تو اسے دیکھ سکتا ہے تو بتا. ارے انسان کی نگاہ اتنی کمزور ہے, اتنی کمزور ہے, کئی انسانوں کی نگاہ اتنی کمزور ہے کہ پاس پڑے ایک نمبر پلیٹ کو پڑھ نہیں سکتے, پاس پڑی ایک بک کو پڑھنے کے لیے چشمے کی ضرورت ہوتی ہے. دنیا میں ایسا کیمرہ نہیں بنا جو باہر کی گیلیکسی کے ٹوٹل ایگزیکٹ ایک نمبر بتا سکے. نہیں بتا سکتے تو سوچ اپنے دماغوں پہ, ذہن میں اپنے دماغوں پہ زور ڈالو. جب دنیا کے باہر اتنے اربوں خربوں ٹریلین بریلین اتنی دنیا موجود ہے, اتنی بڑی بڑی گیلیکسی موجود ہے. جب یہ گیلیکسی اتنی بڑی ہے, یہ دنیا اتنی بڑی ہے, دنیا سے بڑی گیلیکسی ہے, گیلیکسی بڑی اس سے بڑی ایک گیلیکسی ہے, تو سوچو ہمارا اللہ رب العزت کتنا بڑا ہوگا, ہمارا اللہ رب العزت کتنا بڑا ہوگا. ارے تم ایک موبائل, ایک لیپ ٹاپ, ایک ٹی وی بناتے ہو, کیا تم اس کے اندر بیٹھ کے آپریٹ کرتے ہو یا اس کے باہر بیٹھ کے آپریٹ کرتے ہو؟ بالکل اس طرح سے اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے. اللہ کسی سے پیدا نہیں ہوا, اللہ نے کسی کو جنم نہیں دیا. اللہ کریٹر ہے, اللہ بناتا ہے, اللہ کے اشاروں سے بن جاتے ہیں, اللہ کے حکم سے بن جاتا ہے. اللہ اتنا بڑا ہے. جب ایک گیلیکسی اتنی بڑی ہے تو اس کا بنانے والا کتنا بڑا ہوگا. تو سوچو اپنے ذہن پہ زور ڈالو, اتنا بڑا اللہ کیا یہ دنیا میں, یہ گیلیکسی میں موجود ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا. اللہ کا ہائٹ ویٹ نہیں ناپ سکتے. تم اپنے دھرموں کی کتاب پڑھ کر دیکھو, بھگوان کی وہ ایشور کی اونچائی نیچے سے اوپر, آگے سے پیچھے, دائیں سے بائیں, بائیں سے دائیں ناپ نہیں سکتے, بول نہیں سکتے, سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ کو دیکھنے کے لیے وہ آنکھوں میں اجازت نہیں ہے اللہ کی. ارے انسان کو اللہ نے اتنی بھی اجازت نہیں دی کہ جن کو دیکھ سکے, شیطان کو دیکھ سکے. آنکھیں کمزور ہیں انسان کی. ارے اڑتے ہوئے پرندے کے پر نہیں گن سکتے. اگر تم ہاتھ میں بھی اٹھا لو اس پرندے کے پر گنتے بھی تمہاری عمر بیت جائیں گی, لیکن تم اس کے پر ایگزیکٹ سے نہیں بتا سکتے. بالکل اس طرح سے اللہ کو محسوس کر سکتے ہیں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ایک روشنی ہے, اللہ ایک پاور ہے, پر اللہ کیا ہے, اللہ کون ہے, یہ نہیں بتا سکتے. اللہ کا جینڈر کیا ہے, یہ نہیں بتا سکتے. اللہ کے یہ راز صرف مرنے کے بعد ہی کھلتے ہیں کہ اللہ کیسا ہے. ہاں اللہ فرماتے ہیں تم مجھے دیکھو گے, قیامت میں دیکھو گے, جب یہ زمین اور آسمان ملا دیا جائے گا, تمہارے گناہوں کا حساب ہوگا, وہ دن قیامت کا ہوگا, تم اس دن مجھے دیکھو گے. آج تم یہاں سجدہ نہیں کرتے تو قیامت میں اللہ کے آگے سجدہ کرنے سے تمہاری پیٹھ جو ہے لکڑی کے مافک اکڑ جائیں گی, تم سجدہ نہیں کر پاؤ گے. میری بات اگر سمجھ میں آئی ہو تو اس ویڈیو کو شیئر کر دینا. میں سمجھتا ہوں کہ میری باتیں سے تمہیں تمہارے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا کہ اللہ کو دیکھنے کے لیے ہماری آنکھیں بہت کمزور ہیں. ارے ہم وہ نہیں دیکھ سکتے کہ ہمارا بھائی, اس کے دل میں ہمارے لیے کتنی عزت رکھ سکتا ہے, اس کے دل میں ہمارے لیے کیا ریسپیکٹ ہے, ہم یہ نہیں دیکھ سکتے. بس اس کا چہرہ دیکھ کے محسوس کر سکتے ہیں کہ ہاں یہ اس کے دل میں ہمارے لیے عزت ہو سکتی ہے, پر ہم دیکھ نہیں سکتے. کیوں؟ ہماری آنکھوں میں اللہ نے پردہ ڈالا ہوا ہے. کمزور ہے ہماری آنکھیں.
कुछ किलोमीटर ही देख सकती है, उसके बाहर क्या हो रहा नहीं देख सकती। तो सोचो ये दुनिया ये गोला कंकर के माफिक है, इसके बाहर ब्रिलियन ट्रिलियन बहुत जिसकी कोई गिनती नहीं है, जिसका कोई हिसाब नहीं लगा सकते, उतनी बड़ी दुनिया है, उतने बड़े बड़े गैलेक्सीज हैं जिसका कोई आज तक कोई मरे दम तक था ये दुनिया खत्म हो तक कोई इसका अंदाजा कोई एग्जैक्ट नंबर नहीं बता सकता। तो ये इतनी बड़ी दुनिया है तो तुम क्या अपने अल्लाह को देख